अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान आज अदालत में पेश होने जा रहे हैं। तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। कुछ ही देर में अदालत में पेशी के हवाले से मज़ीद अपडेट सामने आ सकती हैं। जबकि सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल ने अदालत को ख़त लिखकर उज़र पेश किया है कि हम इमरान खान को पेश नहीं कर सकते। जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन की अदालत में अभी इस हवाले से समाअत जारी है। देखते हैं कि इस हवाले से क्या फ़ैसला आता है। दूसरी जानिब इमरान खान ने दो बड़े फ़ैसले किए हैं। आपको मैं आगाह करता हूँ। आपको याद होगा इमरान खान के सबसे बड़े नाक़िद बल्कि दुश्मन हफीज़ुल्लाह न्याज़ी ने एक बार टीवी प्रोग्राम में कहा था कि इमरान खान बला का बहादुर है। अब वो इक़दामात अवाम को भी नज़र आना शुरू हो चुके हैं। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ को फंसाने के लिए उनको इंट्रा पार्टी इलेक्शन और उससे बल्ले के निशान को नत्थी कर दिया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने जा रही है। जहां एक तरफ इस फैसले के खिलाफ अपील होगी, वहीं इंट्रा पार्टी इलेक्शन की तैयारियां भी शुरू कर दी गई हैं। हामिद खान को जिम्मेदारियां दे दी गई हैं इमरान खान की तरफ से कि इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाने हैं। पार्टी ने यह भी फैसला किया है कि पार्टी के चेयरमैन के लिए इमरान खान इंतखाब में खड़े होंगे। फैसला साजों का तो मंसूबा ये है कि क्योंकि इमरान खान नाअहल हो चुके हैं तो जाहिर है चेयरमैनशिप के लिए भी इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे। अब अगर इमरान खान खड़े होते हैं तो फ़ौरन आपको पता है ये पटिशन लेके जाएंगे अदालत में, लेकिन वहाँ पे कुछ चीज़ें आपस में कनेक्ट हो रही हैं। इमरान खान की नाअहली तोशाखाना केस में हुई है। तोशाखाना केस की मेन अपील और फैसले को मुअत्तल करने की इस्तदा समाअत के लिए मुकर्रर हो चुकी है, जिस दौरान इमरान खान का इंट्रा पार्टी इलेक्शन चैलेंज होगा और उसमें इलेक्शन कमीशन कोई एक्शन लेने की कोशिश करेगा, वो हाई कोर्ट में जाएगा। हाई कोर्ट से अगर फैसला आया वो सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। तो जितना मामला लटक जाएगा उतने में तोशा खाना में नाअहली मुमकिन तौर पर ख़त्म हो सकती है। और अगर किसी और केस में फौरी सज़ा ना हुई तो इमरान खान पार्टी चेयरमैन रह सकेंगे। तो ये एक टेक्निकल चीज़ है जिसको मैं अंडरस्टैंड कर पाया हूँ। इसलिए इंट्रा पार्टी इलेक्शन की तरफ भी पार्टी जा रही है ताकि इनके पास कोई एक्सक्यूज़ ना हो। और दूसरी तरफ ये अपील भी की जाएगी कि ये फैसला गलत है, क्योंकि नून लीग ने कौन सा इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए हैं, पीपल्स पार्टी ने कौन से इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए हैं, उनकी हर चीज़ कबूल कर ली जाती है। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इलेक्शन हुए भी तो वो कबूल नहीं किए गए। नाज़रीन इकराम, दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया है कि इमरान खान की आज जो मुमकिन पेशी है, अभी तक तो ये लगता है कि पेश नहीं करेंगे, लेकिन चलें जो मुमकिन पेशी है, तहरीक इंसाफ ने अपने वर्कर्स, सपोर्टर्स और वोटर्स को कह दिया है कि आप पेशी पे ना आएँ। इमरान खान अच्छी तरह जानते हैं कि कौम उनके साथ खड़ी है, लेकिन इस टाइम दुश्मन ये चाहता है कि लोग आएँ। 9 मई की तरह एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हो, इमरान खान की सिक्योरिटी का बहाना बना के, या तो बाकी ट्रायल जेल में हो, या फॉल्स फ्लैग करके तहरीक इंसाफ को मज़ीद तख्ता मश्क बनाया जाए। इन दोनों कामों को भांप लिया गया है और लोगों को कह दिया गया है कि कोई भी घरों से ना निकले, अभी ज़रूरत नहीं है। जब ज़रूरत होगी आपको कॉल दे दी जाएगी। जब कहीं वर्कर्स कन्वेंशन या जलसा होगा उसके लिए आपको कॉल दी जाएगी, लेकिन अभी किसी को निकलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इमरान खान को पता चल चुका है कि केपीके में किस तरह लोग तमाम तर जबर के बावजूद निकले हैं। वर्कर कन्वेंशन को जलसा बना दिया गया। वो खुश हैं, वो तसल्ली में हैं कि उनकी कौम उनके साथ है। यही वजह है जहाँ से मैं दूसरी बात करता चलूँ कि अब ये कहा जा रहा है कि इलेक्शन जब तक काजी फायज ईसा चीफ जस्टिस इस मुल्क में हैं, इलेक्शन नहीं होंगे। जहाँ तक रूमर्स हैं कि काजी साहब ये गारंटी दे चुके हैं कि मेरे होते हुए आपको आइन कानून किसी चीज़ की फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है, आप इलेक्शन करवाएं ना करवाएं, हर चीज़ को मैं तहफ़्फ़ुज़ देने वाला हूँ। हर का गैर आइनी गैर कानूनी चीज़ को मैं तहफ़्फ़ुज़ दूँगा। इसलिए अक्टूबर नवंबर 2024 तक इलेक्शन पोस्टपोन्ड हो सकते हैं। फिर अगर एजाजुल एहसन के ख़िलाफ़ कोई साजिश नहीं हो जाती और वो चीफ जस्टिस बन जाते हैं तो फिर मामलात इलेक्शन की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि वो उस बेंच का हिस्सा थे जिसने पंजाब में इलेक्शन का ऑर्डर दिया था और वो इस केस के बाद अगला फैसला भी देंगे और इसको फिर इम्प्लीमेंट भी करवाएंगे। इसलिए मज़ाहिर अल अकबर नकवी को भी निशाना बनाया जा रहा है, क्योंकि इस कैंप को जो आइन के साथ खड़ा है कमज़ोर किया जा रहा है। 2-3 बहाने बनाए गए हैं। एक ये कहा जा रहा है कि मईशत बड़ी अच्छी हो गई है, अगर इलेक्शन हो गया तो मईशत ख़राब हो जाएगी, और इसके लिए जो तोजी पेश की जा रही है वो ये है कि स्टॉक मार्केट कितनी ऊपर जा रही है। हालांकि ये सब फ्रॉड है।
نہ ایکسپورٹس اوپر جا رہی ہیں، نہ ریمیٹنسز اوپر جا رہی ہیں، نہ مینوفیکچرنگ اوپر جا رہی ہے. ایک آدھ مہینے ہو سکتا ہے اچھی مینوفیکچرنگ ہوئی ہو، لیکن اوور آل کچھ اچھا نہیں جا رہا. آپ کی درآمدات بالکل بند کر کے رکھی گئی ہیں جس سے کسی قسم کی گروتھ نہیں ہو رہی. جی ڈی پی مائنس میں جا رہا ہے. کون سی معیشت بہتر ہو گئی ہے؟ مہنگائی 40% کی سطح کراس کر گئی ہے، تاریخ کے ریکارڈ ٹوٹ رہے ہیں. کیسے معیشت بہتر ہو گئی ہے؟ کسی غریب سے جا کے پوچھیں اس کی معیشت بہتر ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. لیکن صرف سٹاک مارکیٹ کیونکہ اوپر جا رہی ہے اور اس کو مصنوعی طریقے سے اوپر لے جایا جا رہا ہے تو کہا جا رہا ہے کہ جی معیشت بہتر ہو گئی ہے. تو ہم نہیں چاہتے کہ الیکشن کروائیں تو معیشت خراب ہو جائے. یہ ایکسکیوز بنایا جا رہا ہے. یہ بھی کنفرم اطلاعات ہیں کہ جو خیبر پختونخوا میں لوگ نکلے ہیں اور ورکر کنونشن جلسوں میں تبدیل ہوئے ہیں، بند کمروں میں اسے ٹانگیں کانپ رہی ہیں، اس لیے الیکشن مزید آگے لے جانا چاہ رہے ہیں. پھر ناظرین اکرام ایک اور چیز میں آپ کو کلیئر کر دوں، بار بار پی ڈی ایم کے لوگ اور کچھ سمجھدار لوگ بھی اس بات پر یقین کرنا شروع ہو گئے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد کے بعد فوراً الیکشن کروائے جانے تھے، لیکن 10 تاریخ کو عوام باہر نکل آئی اور لوگ ڈر گئے، گھبرا گئے اور الیکشن سے پیچھے ہٹ گئے. پھر 25 مئی 2022 کا عمران خان اگر لانگ مارچ کا اعلان نہ کرتے تب بھی الیکشن کروانے کا فیصلہ ہو چکا تھا. آئی ایم ریئلی سوری، جو لوگ اس پہ یقین رکھتے ہیں وہ ان سے زیادہ بے وقوف کوئی نہیں ہے اس دنیا میں. اگر الیکشن ہی کروانے ہوتے تو جب عمران خان نے 3 تاریخ کو اسمبلی توڑ دی تھی تب الیکشن کروا دیے جاتے. اگر الیکشن ہی کروانے ہوتے اور معاملات کو ٹھیک کرنا ہوتا تو شہباز گل کو ننگا کر کے مارنے کی نوبت نہ آتی. 25 مئی کو عوام کا کچومر نہ نکالا جاتا، اعظم سواتی کو ننگا کر کے مار کے اس کی ویڈیو نہ بھیجی جاتی، ارشد شریف کو شہید نہ کیا جاتا، ضلع شاہ کو بھی بےایمانہ تشدد کر کے شہید نہ کیا جاتا، عمران خان کو گولیاں نہ مروائی جاتی، صحافیوں کا جینا حرام نہ کیا جاتا جو پاکستان کے حق میں بولتے ہیں. یہ سب کچھ اس لیے نہیں تھا کہ ایک مہینے یا اگلے دن الیکشن کروانے ہیں. یہ جھوٹ بولتے ہیں لوگ اور اس جھوٹ پر کبھی بلیو نہ کریں. ایسا کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا تھا. اگر عمران خان 25 مئی کو لانگ مارچ کا اعلان نہ کرتے تو 20 یا 21 کی رات کو ان کو گرفتار کرنے کا فیصلہ ہو گیا تھا. یہی وجہ ہے کہ عمران خان خیبر پختونخوا چلے گئے تھے، وہاں سے پھر انہوں نے لانگ مارچ کا آغاز کیا تھا. ایک ایسی تقرری ہونی تھی نومبر میں جس سے پہلے تو کسی صورت بھی نون لیگ نے الیکشن میں نہیں جانا تھا. تو یہ سب جھوٹ بولے جاتے ہیں اور اب بھی جو الیکشن میں بار بار ڈیلے ہو رہی ہے اس تقرری کے بعد، کیونکہ تقرری کے بعد الیکشن ہو سکتے تھے. عمران خان کی پاپولیرٹی اس لیول پر ہے جہاں دنیا کے کسی لیڈر کو اتنی پاپولیرٹی نصیب نہیں ہوئی کم از کم پچھلی پوری صدی میں. اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے وقت چاہیے. عمران خان کو مزید کیسز میں کنوکٹ کرنے کے لیے وقت چاہیے. یہ جو پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن نہیں ہونے دیے گئے صرف اس لیے نہیں ہونے دیے گئے کیونکہ اس وقت ایک تقرری ہو چکی تھی. ہو جاتے الیکشن دھاندلی بھی کر لیتے، لیکن خطرہ یہ تھا کہ عمران خان پنجاب اور خیبر پختونخوا جیت جاتا تو پھر اس کو کس جیل میں رکھتے. عمران خان کو اسلام آباد کی عدالت سے بھی سزا ہوتی تو اس نے رہنا تو اڈیالہ جیل میں تھا. حکومت چاہتی تو اس کے گھر کو جیل قرار دیتی. عمران خان کو توڑنا ناممکن ہو جاتا. پاکستان کے 2 صوبوں کے فیصلے عمران خان کر رہا ہوتا، بے شک اس کو کنوکٹ کر دیتے. اس لیے الیکشن نہیں ہونے دیے گئے. یہ ڈرتے ہیں عمران خان کی مقبولیت سے اور اب بھی الیکشن اس وقت تک نہیں ہوں گے جب تک عمران خان کی مقبولیت کا کوئی توڑ نہیں نکل آتا، کیونکہ عمران خان کے لائل لوگ اب بھی کھڑے ہیں. وہ تگڑے لوگ آگے آ جائیں گے جو نہ مار سے ڈرتے ہیں، نہ اپنی پراپرٹی کھونے سے ڈرتے ہیں، نہ اپنے بزنس کی تباہی سے ڈرتے ہیں. وہ حقیقی آزادی کے اس نعرے پر بلیو کرتے ہیں. ان لوگوں کا خوف ہے جس کی وجہ سے الیکشن نہیں کروائے جا رہے ابھی تک. اب 8 فروری کو قاضی کا امتحان ہے. قاضی صاحب کے بارے میں جو رومرز آ رہے ہیں اگر تو یہ سچ ہیں تو جسٹس منیر کو لوگ بھول جائیں گے، لوگ جسٹس بندیال کو بھول جائیں گے، لوگ قاضی صاحب کی مثالیں دیا کریں گے. اگر ایسے ہی لیٹنا تھا تو اتنی بڑھ کے مارنے کی میرے خیال ہے کوئی ضرورت نہیں تھی. اتنا تو بندیال صاحب بھی نہیں لیٹے، اتنے تو جسٹس منیر بھی نہیں لیٹے جتنا قاضی صاحب لیٹ رہے ہیں. ایک پٹیشن دائر کی گئی ہے پشاور ہائی کورٹ میں کہ الیکشن کمیشن جو عملہ لے رہا ہے وہ عدلیہ سے لے. یہ بڑی امپورٹنٹ پٹیشن ہے. دعا کریں کہ یہ پٹیشن سن لی جائے اور اس پہ فیصلہ آ جائے، کیونکہ الیکشن کمیشن بیوروکریسی سے بندے لے رہا ہے. جو آروز یہ سارے بنیں گے، بیوروکریسی ساری طاقتور حلقوں کے نیچے ہے کیونکہ ان کی پروموشنز ان کا سارا کچھ اب ان کے کنٹرول میں ہے. ان کے دستخط کے بغیر پروموشن نہیں ہو سکتی. یہ دھاندلی کا سب سے منظم اور خطرناک منصوبہ ہے. نادرا کا دفتر ایک اور حاضر سروس جنرل کے کنٹرول میں ہے. پوری طرح سے اپنے پنجوں میں اس سسٹم کو جکڑ لیا گیا ہے. ایسے میں عدلیہ سے اگر لوگ آتے ہیں تو مینج تو وہ بھی ہو جائیں گے لیکن سبھی کو مینج کرنا ممکن نہیں ہے. یہاں کچھ ایسے جج موجود ہیں
जिन्होंने बड़े तगड़े तगड़े फैसले भी दिए हैं इस जबर के माहौल में। तो दूसरी जानिब अनोखा लाडला बार बार ये कह रहा है कि आपने मुझे बरी तो करना ही है, आप क्योंकि लंदन प्लान का हिस्सा है, लेकिन फैसले में सादिक को अमीन लिखवा कर दे। अब ये बड़ी अजीब डिमांड है। अब अगली पेशी में इनका केस किनारे लग जाएगा और इन्हें बरी कर दिया जाएगा। बज़ाहिर नज़र आता है एक नहीं तो दो पेशियाँ हो जाएंगी। नवाज शरीफ चाहता है कि जो बरीयत का फैसला आए उसमें मुझे सादिक और अमीन डिक्लेयर किया जाए। आप देखेंगे कि रिटर्न फैसले में हो सकता है ये डलवाया जाए। जब हम रिटर्न फैसला पढ़ें तो शायद उसमें सादिक अमीन का लफ्ज़ हो। नवाज शरीफ ये टाइटल लेना चाहते हैं। इस हद तक इस निज़ाम को नवाज शरीफ की बांदी बना के पेश किया गया और फिर अवाम से ये मुतालबा है कि अवाम इज़्ज़त भी करे, अवाम मारे भी खाए, अवाम को कोई हुकूक भी ना मिले, अवाम को रोटी ना मिले, कपड़ा ना मिले, मकान ना मिले, रोज़गार ना मिले, सेहत ना मिले, तालीम ना मिले, लेकिन वो इज़्ज़त करे। इज़्ज़त करवाने के लिए कुछ काम करने पड़ते हैं। आजकल इज़्ज़त तब मिलती है जब कुछ काम किया जाए। ज़माना बदल गया है।